चीन को नाराज करके क्या अफगान हुकाम ने अमेरिका को अपनी सरजमीन तक रसाई दे दी है। इससे मुतल्लिक बहुत पहले रशिया के एक थिंक टैंक ने रिपोर्ट जारी की थी। वो आपको मुमकिन तौर पर सच साबित होती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ अफगान पनाह गुज़ीनों से मुतल्लिक एक सख्त फैसला तो लिया गया है, मगर एक रुकावट आ रही है। वो क्या है, आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 3 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला यह है कि रशिया की जानिब से जुलाई 2025 के अंदर या इसी साल अफगान हुकूमत को बाकायदा तौर के ऊपर मंजूर किया गया था, और रशिया वो पहला मुल्क बना था जिसने अफगान की अबूरी हुकूमत को एक मुकम्मल हुकूमत के तौर के ऊपर, एक मुकम्मल रियासत के ऊपर, एक निज़ाम के तहत एक्सेप्ट किया था। मगर इससे पहले 2021 के अंदर एक रशिया का एक थिंक टैंक था, उसने एक रिपोर्ट जारी की थी जो RIAC के नाम से है, जो इंटरनेशनल अफेयर्स या अफगानिस्तान से मुतल्लिक अपनी रिपोर्ट भी वक्तन फवक्तन जारी करता रहता है। इसने एक रिपोर्ट ये जारी की थी कि भाई हम ये देख रहे हैं कि रशिया की जो स्टेट है वो इस बात के ऊपर गौर कर रही है कि उसने अफगान हुकूमत को एक मुकम्मल हुकूमत के तौर के ऊपर एक्सेप्ट करना है और उसकी स्टेट को एक्सेप्ट करना है। मगर इस हवाले से जो रशिया के अपने ही थिंक टैंक की जानिब से एक रिपोर्ट दी गई थी कि हमारी कुछ रिपोर्ट्स हैं, हमारी कुछ असेसमेंट हैं, उसको एक बार देख लिया जाए और उसके मुताबिक फिर फैसला लिया जाए। अब उस रिपोर्ट के अंदर क्या कहा गया था? उस रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया था कि अगर रशिया ने अफगान हुकूमत की जो मौजूदा हुक्मरान है अफगानिस्तान के, इन्हें एक्सेप्ट किया और इनकी हुकूमत को तस्लीम किया, इनके लाए गए निज़ाम को एक्सेप्ट किया, तो इससे रशिया को, उसके मफादात को और उनके इत्तेहादियों को शदीद किस्म का धचका पहुंच सकता है। वो कैसे पहुंच सकता है? वो इस रिपोर्ट के अंदर ये बताया गया था कि चूंकि अफगान हुकाम के अंदर ऐसे बहुत बड़ी तादाद के अंदर धड़े मौजूद हैं जिनकी कोशिश ये है या जो ये चाहते हैं कि उनके जितने भी इत्तेहाद हैं या जितने भी तिजारती मुफादात हैं वो अमेरिका के साथ और मगरबी दुनिया के साथ जुड़े हुए हैं, वो किसी और मुल्क के साथ नहीं जुड़ सकते। और यही वो इस थिंक टैंक की रिपोर्ट थी जिसके अंदर कहा गया था कि भाई आप इसको देखते हुए आप आप अफगान हुकूमत जो है इसको एक्सेप्ट ना करें। अब इसके ऊपर जाहिर है रशिया के स्टेट की जानिब से अपने ही थिंक टैंक की रिपोर्ट को संजीदा नहीं लिया गया था, और रशिया की जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ये फैसला दिया था कि जिसके मुताबिक रशिया की जानिब से अफगान हुकूमत को बाकायदा एक निज़ाम के तहत एक रियासत के तौर के ऊपर तस्लीम कर लिया गया था, और दुनिया में रशिया वो पहला मुल्क बन गया था। अब ये जो रिपोर्ट बहुत पहले आई, 2021 के अंदर आई, वो आपको कहीं ना कहीं अभी सच साबित होती हुई नजर आती है। वो कैसे? वो इस तरह से कि चीन की जानिब से एक कंपनी थी 2023 के अंदर, जनवरी 2023 में उन्होंने अफगान हुकूमत के साथ एक एग्रीमेंट किया। एग्रीमेंट तेल से मुतल्लिक था। ये मुकम्मल जो डिटेल है इसमें बताया यह गया था कि आमू दरिया बेसिन में तेल निकालने का एक मंसूबा जो है वो तय पाया था चाइनीज और अफगान हुकूमत के माबैन। अब इसके अंदर चाइना की, चूंकि ये प्राइवेट कंपनी थी, ये 25 साला मुआहिदा किया गया था। इसके जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। इस एग्रीमेंट के मुताबिक ये था कि सरमायाकारी का हजम इब्तदाई साल 15 करोड़ अमरीकी डॉलर होगा, और पहले 3 सालों में मजमूई तौर पर 540 मिलियन डॉलर तय किए गए थे। वादा यह किया गया था कि तेल का पैदावार रोजाना 200 से बढ़कर 20,000 टन हो जाए। साथ ही अफगानिस्तान में रिफाइनरी भी बनाए जाए और खाम तेल की बरामद पर पाबंदी होगी। और इसी तरह अफगान हुकाम को, जो अफगान हुकाम कह रहा हूं कि अफगान जो शहरी हैं, उन्हें मकामी सतह के ऊपर ज्यादा से ज्यादा रोजगार दिया जाएगा। और जो डॉलर्स हैं, जो अमरीकी डॉलर्स हैं, वो भी आपने जो काबुल के बैंक अकाउंट्स हैं आपने उनमें रखने हैं। ये एक एग्रीमेंट के मुताबिक, दोनों फिरकैन के मुताबिक ये चीज चली थी। मगर अभी जो रिपोर्ट सामने आ रही है, अफगान हुकाम की जानिब से इस एग्रीमेंट को ख़त्म कर दिया गया है और चाइना की इस कंपनी को अपने मुल्क से निकल जाने का हुक्म दे दिया गया है। चाइना ने यह इल्ज़ाम लगाया है कि हमारे अमले को गन पॉइंट के ऊपर जोर ज़बरदस्ती भेजा गया है, निकाला गया है, उनके पासपोर्ट्स भी जब्त कर लिए हैं। दूसरी साइड पर अफगान हुकाम ये कह रहे हैं कि जो मायदा हमने तय किया था चाइनीज कंपनी के साथ, वो उन्होंने पूरा नहीं किया, उन्होंने हमारे लोगों को रोजगार नहीं दिया, उन्होंने जो रिफाइनरी बनाने का एग्रीमेंट किया था उसमें कुछ पेशरफ वो नहीं कर रहे हैं। लिहाजा हम ये जो एग्रीमेंट है, ये जो हमने जो किया था चाइनीज कंपनी के साथ मायदा किया था, ये अब हम किसी और कंपनी को देने जा रहे हैं। अब उस कंपनी से मुतल्लिक बताया जा रहा है कि अफगान हुकाम इस बात के ऊपर दिलचस्पी रखते हैं कि अमरीकी कंपनीज यहाँ पर आए, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि अमरीका के साथ हमारे जो मफादात हैं वो बहुत ज्यादा। मैंने बारहा कहा है
کہ یہ جو ایک جو فرنٹ لائن کی بعض چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو ظاہر کچھ اور نظر آ رہی ہوتی ہیں، مگر اندر آپ گہرائی میں جا کے جب آپ اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو چیزیں کچھ اور نکلتی ہیں۔ تاثر یہ ہے کہ افغان حکام سخت مخالف ہیں امریکہ کے، اور امریکہ کے خلاف انہوں نے طویل جنگیں لڑی ہیں، مگر یہ ایک ظاہری چہرہ ہے، مگر اندر اس کی ایک بڑی بھیانک قسم کی تاریخ بھی ہے۔ لیکن وہ چونکہ اس پلیٹ فارم کے ساتھ ہم سامنے، یا اس پلیٹ فارم سے ہم آپ کے سامنے رکھ نہیں سکتے، کیونکہ وہ پوری ڈاکومنٹری کی صورت میں آپ کے سامنے رکھنا پڑے گی، لیکن بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں جس کی بنا کے اوپر چائنا بھی افغان حکام سے شدید قسم کا ناراض ہو چکا ہے، اور پاکستان پہلے سے ہی ناراض ہے، کیونکہ پاکستان کے بھی کافی کنسرن ہے پہلے ہی کالعدم ٹی ٹی پی کو لے کر۔ لہٰذا افغان حکام ایسا لگ رہا ہے کہ وہ خطے کے ممالک کے ساتھ نہیں لگانا چاہتے، بلکہ وہی رشیا کے جو تھنک ٹینک جس نے رپورٹ دی تھی کہ افغان حکام کے جو مفادات ہیں وہ مغربی دنیا کے ساتھ ہیں اور امریکہ کے ساتھ ہیں، یہ انہی کے ساتھ آپ کو تعلقات مضبوط کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جو کہیں نہ کہیں آپ کو یہ رپورٹ سچ ثابت ہوتی ہوئی بھی نظر آتی ہے۔ دوسری سائڈ کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں جو افغان پناہ گزینوں سے متعلق جو چیزیں آ رہی ہیں، اس کے اوپر پاکستان کا اٹل فیصلہ ہے، پاکستان کی ریاست کا، کہ کسی صورت بھی پی او آر کیٹیگری کی جو ڈیڈ لائن ختم ہوئی ہے اب انہیں ہر صورت واپس بھیجا جائے گا۔ اس سلسلے میں جو پہلے سے ہی راولپنڈی اسلام آباد کی حد تک جن گھروں کو 46,000 گھروں کو نشاندہی کی گئی تھی، ان سے متعلق بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ کریک ڈاؤن کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، حاجی کیمپ گولڑا کے اندر بھی رکھا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو صوبے ہیں وہ بھی خیبر پختونخوا اور وہاں سے آگے انہیں باعزت طریقے سے بھیجا جا رہا ہے۔ جس رکاوٹ کی بات میں کر رہا ہوں وہ یہ ہے، وہ خیبر پختونخوا کی حکومت ہے۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے جو سٹیٹمنٹ ابھی دی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ میں نے پولیس کو کہہ دیا ہے کہ کوئی بھی سختی نہیں کرے گا افغان پناہ گزینوں سے، اور نہ ہی انہیں جبری طور کے اوپر ان کے ملک میں بھیجا جائے گا، بلکہ پہلے انہیں کوشش کی جائے گی، نچلی سطح کے اوپر انہیں کنونس کیا جائے کہ براہ مہربانی آپ ہمارا وطن چھوڑیے، آپ چلے جائیے۔ اس کے بعد اگر وہ نچلی سطح کے آفیسر سے نہیں مانیں گے تو پھر انتظامیہ کے ہائی لیول کے جو افسران ہیں وہ جائیں گے، وہ جا کر انہیں کنونس کریں گے کہ آپ نے جو کچھ بھی بنایا ہے، جو بھی آپ کا مال مویشی جو کچھ بھی ہے، آپ وہ اپنے ساتھ لے جائیں، اجازت ہے آپ کو، لیکن آپ براہ کرم آپ چلے جائیں۔ لیکن وہ اگر ہائی کمانڈ سے بھی نہیں مانیں گے تو پھر بھی انہیں جبری طور کے اوپر کوئی بھی نہیں بھیج سکتا۔ اس بات کے اوپر ایک فیصلہ لیا گیا ہے۔ یہ علی امین گنڈاپور صاحب کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ ہے وہ سامنے آئی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میرے ہاتھ میں نہیں ہیں، جو وفاق کے ہاتھ میں ہے، لیکن میں نے اپنی انتظامیہ سے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے افغان پناہ گزینوں کو بھیجنا ہے تو بڑے تحمل سے اور کوئی بدتمیزی، کوئی جبری طور کے اوپر نہیں بھیجا جائے گا، بلکہ بڑے سلیقے کے ساتھ انہیں ان کے ملک میں بھیجا جائے گا۔ اب یہ افغان باشندے جو خیبر پختونخوا میں رہ رہے ہیں، اب ان کی مرضی ہوگی، وہ جانا چاہتے ہیں نہیں جانا چاہتے، یہ وہ انتظامیہ کو بتا دیں گے، اور اگر انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانا چاہتے تو انتظامیہ کہے گی اوکے سر، تھینک یو ویری مچ، آپ یہیں پر رہیں، اور بنا کسی ڈاکومنٹس کے، اور جو تمام جو چیزیں جو کنڈیشن ایک غیر ملکی شہری کے اوپر امپلیمنٹ ہوتی ہیں، آپ ان تمام کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستان کے ہر شہری کے برابر آپ تمام تر وسائل استعمال کریں، ہم آپ کو کچھ بھی نہیں کہیں گے، آپ یہاں پر رہیں۔ تو یہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے، ان کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ان کی ڈومین ہے یا نہیں ہے، وفاق اس کے اوپر کیا ریئیکٹ کرتا ہے۔ تو بہرحال یہ خبریں دونوں حوالے سے جو چیزیں تھیں ہمارے سامنے، وہ ہم نے آپ کے سامنے اس ویڈیو کے اندر رکھی ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو معلوماتی ہے پھر اسے ضرور لائک بھی کیجیے گا، دوستوں تک شیئر بھی کیجیے گا۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال یا رائے دینا چاہیں تو ضرور آپ نے کمنٹ میں دینی ہے، اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔